ताजिया बनाना जायज, फिर से सुने, ताजिया बनाना जायज, मुरव्वजा ताजियादारी हराम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैं मोहम्मद इम्तियाज पलामवी। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आप हज़रात को मालूम है कि बरेलवी मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाले उलमा, खुतबा, मुनाज़रीन, यूट्यूबर्स अपने बातिल और झूठे दीन और मज़हब को बचाने के लिए तरह तरह के हीले बहाने करते हैं। हम अहले सुन्नत वल जमाअत किसी काम को बिदअत कहें, फला को नाजायज़ कर दिया, उसे बिदअत बता दिया, लेकिन अगर ये खुद किसी काम को बिदअत कहें और वही वजह बताएं जो हम बताते हुए आ रहे हैं, तो फिर इन्हें साफ सूंघ जाता है। इन्हें फ़ख्र होता है कि देखिए हमने ये मसला बता दिया और आवाम को गलत कामों से रोकने की कोशिश की है। जी हाँ, पहले आप एक बरेलवी खतीब हैं, मुफ्ती गुलाम जिलानी अजहरी के नाम से जाने जाते हैं। पहले इनका एक क्लिप देख लीजिए, उसके बाद इंशाअल्लाह मज़ीद तफसीलात किया जाएगा। ताजिया बनाना जायज, फिर से सुने, ताजिया बनाना जायज, मुरव्वजा ताजियादारी हराम। यही समझने की जरूरत है। ताजिया बनाना यानी रोज़े हुसैन बनाना, जैसे गुंबद खजरा बनाना जायज है, जैसे गुंबद खजरा बनाना जायज तो रोज़े हुसैन बनाना जायज, लेकिन उसके गिर्द तवाफ करना, दुलदुल लगाना, मूर्ति लगाना, घोड़ा लगाना, बुर्राक लगाना, अगरबत्ती, मोमबत्ती, मन्नतें, कहाँ लिखा? किसी किताब से देखा ना होगा ना। इसीलिए सुन्नी सहीहुल अकीदा जो होता है वो हक की खातिर रहता है। इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु हक की खातिर थे, लिहाजा जब भी मुहर्रम आए खिचड़ा बनाए, कपड़े बांटे, नियाज करे, रोज़े हुसैन भी बनाए, मगर घुमाए नहीं, एक मखसूस जगह रख दिया जाए और सिर्फ उनकी ज़ियारत की जाए। इसको मुफ्ती आज़म हिंद ने भी जायज कहा है, मगर मन्नतें मानना, चढ़ावा चढ़ाना, फातिया करना, ये बिल्कुल वहां जायज नहीं है। नाज़रीन सामीन, आपने सुना और देखा, ये बरेलवी खतीब साहब कह रहे हैं कि ताज़िया फी नफ्सी ही जायज है। अगर उसे बना करके एक जगह रख दिया जाए, लोग उसकी ज़ियारत करें, तो इनके मुफ्ती आज़म हिंद ने भी जायज़ बताया है। अभी मैं बरेलवी किताब का हवाला नहीं दे रहा हूँ, क्योंकि आपने बरेलवी खतीब की ज़बानी सुन लिया है, लेकिन कहा कि उसको घुमाना नाजायज़ है, उस पर फातिहा पढ़ना नाजायज़ है, नज़र व नियाज, मन्नत मानना, तवाफ़ करना नाजायज़ है। और फिर कहा कि ताज़िया असलन तो जायज़ है, लेकिन मुरव्वजा ताज़िया नाजायज़ है। यही बात हम और हमारे बुजुर्ग एक सदी से, बल्कि 1.5-2 सदी से कहते हुए आ रहे हैं कि जो तुम खुराफात कर रहे हो मिलादुन नबी के नाम पर, जश्न मिलादुन नबी के नाम पर, जो खुराफात तुम नियाज फातिया के नाम पर कर रहे हो, ये चूँकि मुरव्वजा नियाज व फातिया है, मुरव्वजा जश्न ईद मिलादुन नबी है, ये सब के सब खुराफात है, बिदत है, तो तुम्हें तकलीफ होती है। हमारे बुजुर्ग कहते हुए आ रहे हैं कि देखो, ईसाले सवाब करना, मरहुमीन को सवाब पहुंचाना फी नफ्स ही जायज़ है। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिक्र विलादत करना, पैदाइश का जिक्र करना, तज़किरा करना, सीरतुन नबी को बयान करना, ये मंदूब है, मुस्तहब काम है, अच्छा काम है, सवाब का काम है। लेकिन जो खुराफात और क़ुयदात लगा दिए गए हैं, इन क़ुयदात और खुराफात की वजह से ये मुरव्वजा खुराफात हो गए और मुरव्वजा जश्न मिलाद या मुरव्वजा नियाज़ व फातिहा का रस्म हो गया, ये नाजायज़ है। इन क़ुयदात और खुराफात की वजह से तुम्हें बात समझ नहीं आती है। मिसाल के तौर पर देखिए, हमारे पास किताब है अल बराहीनुल क़ातिया, नियाज़ व फातिहा मिलाद के उन्वान पर बहुत ही शानदार किताब है। रज़ाख़ानियों की तरफ से किए गए हर एतराज़ का भरपूर इल्मी जवाब दिया गया है। सफ़ा नंबर 14 में देखिए, अक़ूलु नफ्से ज़िक्र मिलाद फ़ख्र आलम अलैहिस्सलाम को कोई मना नहीं करता, यानी कि प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिलाद के जिक्र को, पैदाइश के बयान करने को कोई मना नहीं करता, बल्कि जिक्र विलादत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मिस्ल जिक्र दीगर सियर व हालात के मंदूब है। यानी कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश का तज़किरा करना इसी तरह मुस्तहब और मंदूब है, जिस तरह हुजूर पाक अलैहिस्सलाम की दीगर सीरत व अहवाल का जिक्र करना मुस्तहब है, ममदूद है। चुनांचे ये अम्र फतवा मौलवी अहमद अली साहब मुहद्दिस सहारनपुरी में सराहतन मज़कूर है और मुअल्लिफ इसको देख चुका है। ये किताब उसकी उसी फतवे के रद में तालिफ हुई है। अलबत्ता उमूर गैर मशरूआ
جو اس کے ساتھ ضم ہو گئے ہیں، یعنی مل گئے ہیں، اس کی وجہ سے حکم مجموعہ پر بدعت و منکر ہونے کا یا شرک و حرمت کا لگایا جاتا ہے، اور یہ حکم باعتبار ان قیود غیر مشروعہ کے ہے، نہ بوجہ نفس ذکر کے۔ کتنا صاف بیان کیا جا رہا ہے کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے ولادت کا تذکرہ کرنا مستحب ہے، لیکن جو قیودات لگا دیے گئے ہیں، ان قیودات کی وجہ سے حرام کا یا منکر ہونے کا فتویٰ لگایا جاتا ہے، ورنہ نفس ذکر ولایت مندوب چیز ہے، پسندیدہ چیز ہے۔ اسی طریقے سے دیکھیے صفحہ نمبر 17 میں، اقول ایصال ثواب طعام و قرات اموات کو کسی نے منع نہیں کیا۔ میت کو ثواب پہنچانا، میت کے نام پر کھانا کھلانا، قرآن پڑھ کر کے میت کا اس کا ثواب پہنچانا، اس کو کسی نے منع نہیں کیا۔ اس باب میں جو منع ہے تو اس طرح و حیت سے ایصال کو منع کرتے ہیں کہ جس میں تشبہ بکفار لازم آ جاوے، کفار کی مشابہت لازم آ جاوے، یا تقید مطلق کی آ جاوے کہ یہ دونوں تمام امت کے نزدیک حرام و بدعت ہے۔ یعنی ایصال ثواب کو منع نہیں کیا گیا ہے، یا ایصال ثواب کی وجہ سے اس سب کو منع نہیں کیا گیا، بلکہ اس میں کفار کی مشابہت آ جاتی ہے۔ کیسی مشابہت؟ کہ مرنے کے تیسرے دن ہندوؤں کے یہاں ایک رسم کھانا کھلانے کا ادا کیا جاتا ہے، سر منوانے کا کیا جاتا ہے، اور مسلمانوں میں تیجا کے نام پر جو روایج ہے کہ مرنے کے بعد تیسرے دن قرآن خوانی ہوتی ہے، کھانا کھلایا جاتا ہے، تو ان کے ساتھ تشبہ لازم آتا ہے، وقت کی قید لگائی جاتی ہے وغیرہ ذالک جو علماء نے تفصیل سے بیان کی ہے۔ تو ان دو حوالوں کے ذریعے ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ارے بھائی، جس جشن عید میلاد النبی کہہ لیجئے یا مروجہ فاتحہ نیاز وغیرہ کو ہمارے علماء منع کرتے ہیں، ان غیر مشروع قیودات کی وجہ سے منع کرتے ہیں، تو آپ کو تکلیف ہوتی ہے، اور کہتے ہیں کہ دیکھو دیوبندی اس کو منع کرتے ہیں، حضور پاک علیہ السلام کے ذکر کو منع کرتے ہیں وغیرہ ذالک، جبکہ خود بریلوی نفس تعزیہ کو تو جائز بتا رہے ہیں کہ اس سے یہ یاد ہوگا، فلاں یاد ہوگا، فلاں یاد ہوگا وغیرہ ذالک، لیکن یہ بھی ان قیودات کی وجہ سے ناجائز و حرام بتاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اب ہم یہی سوال ان سے کرتے ہیں کہ بھائی یہ بتاؤ، تم ان کو ناجائز کیوں بتاتے ہو؟ اگر ہم ان قیودات کی وجہ سے ناجائز بتاتے ہیں، تمہیں تکلیف ہوتی ہے، تو جب نفس تعزیہ جائز ہے تو پھر ان قیودات کی وجہ سے مروجہ تعزیہ حرام و ناجائز کیوں ہوا؟ ہم کہیں تو بات سمجھ آتی ہے، لیکن آپ کہیں یہ عقل سے باہر کی بات ہے۔ اس ویڈیو سے کوئی یہ نہ سمجھے کہ ہم تعزیہ داری کے حق میں ہیں، نہیں، بلکہ رضا خانیوں کی طرف سے جو الٹے سیدھے علماء دیوبند کے خلاف بکواسات ہوتے ہیں، انہی کے جواب سے انہی کو لاجواب کیا جا رہا ہے۔ ویسے سلسلے میں اپنی رائے کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے، ویڈیو کو لائک کریں، خوب سے خوب شیئر کریں، اور ہر رضا خانی کے گھر تک اس ویڈیو کو پہنچانے کی کوشش کریں۔ شکریہ، جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔